बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अखलाक अहमद सालिक और अपने यूट्यूब चैनल पर आपको खुश आमदीद कहता हूं। नाज़रीन, आज आपके साथ दो तीन बातें शेयर करनी है। जो हम पहले बात लेके चल रहे थे, जो इंटरव्यूज़ का एक सीरीज़ चल रही है, उसके ऊपर हम बात को लेके चलेंगे। इस मामले को हम अधूरा नहीं छोड़ेंगे। लेकिन उससे पहले दूसरी खबरों की तरफ जाने से पहले इस ऐसे इज़्तिराब के माहौल के अंदर जो है वो कौम के लिए खुशखबरी है। तो सबसे पहले हम अच्छी खबर जो है वो आपके साथ शेयर करते हैं कि पाकिस्तान की टीम का जो है वो शानदार जो सफ़र है वो वर्ल्ड कप 2023 में जारी है और पाकिस्तान की टीम ने अपनी दूसरी फतह समेटी है और पाकिस्तान ने बड़ी शानदार अंदाज में रात रिकॉर्ड जो हैं वो भी अपने नाम किए हैं। पाकिस्तान ने एक वक्त में कितने सारे ढेरों रिकॉर्ड जो है वो एक ही मैच के अंदर अपने नाम कर ली, वो भी आपके साथ शेयर करते हैं। इससे पहले कि आपको ये तमाम तफसीलात बताएं, अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल जो है वो सब्सक्राइब नहीं किया तो आप पहले सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आप चाहते हैं कि हमारी आने वाली हर वीडियो आप तक उसका नोटिफिकेशन भी आए तो बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आप तक बवक्त पहुंच सके। तो सबसे पहले खुशखबरी और अच्छी खबर और कौम के वो मुबारकबाद भी कि पाकिस्तान ने वर्ल्ड कप 2023 का दूसरा मैच भी जो है वो 6 विकेटों से अपने नाम कर लिया और बहुत बड़ी खुशखबरी है। अगर मैं इस चीज़ को आपके साथ शेयर ना करूं तो ये बहुत बड़ी जो है वो ज़्यादती होगी इस कौम के साथ भी और इस टीम के साथ भी, और मेरा भी मोहब्बत वतन ना होने का एक टैग ना कहीं लग जाए। तो ये आजकल जो है वो इस पर बड़ा डर लगता है कि आपको, लेकिन मुझे बहुत खुशी है क्योंकि मैं क्रिकेट से मेरी बहुत पुरानी वाबस्तगी भी है और मैं एज ए एक्सपर्ट भी इस पर राय देता रहा हूँ टेलीविज़न स्क्रीन पर, और इसके साथ साथ मैंने क्रिकेट को जो है वो कमेंटेटर के तौर पर भी काम किया है। तो मेरा क्रिकेट से लगाव भी बहुत है और वैसे भी हम क्रिकेट लवर्स हैं। तो पाकिस्तानी कौम जो है वो क्रिकेट से मोहब्बत करती है और आजकल हमारी टीम जो है वो मिशन वर्ल्ड कप 2023 पे, और पाकिस्तान की टीम ने बड़ी शानदार परफॉर्म किया वहाँ पे दोनों पहले मैचेस के अंदर। नीदरलैंड को पाकिस्तान ने पहले आउटस्टैंडिंग जो है वो वहाँ पे फतह हासिल की और उसके बाद पाकिस्तान की टीम जो है उसने अपने दूसरे मैच में कल 10 तारीख को जो है वो श्रीलंका को एक बड़ा टोटल, जहाँ पे एक दफ़ा पहले 10 ओवर में तो मायूस हो गए थे तमाम कौम जो थी कि शायद ये हमारे साथ क्या बनने वाला है, दो बड़े प्लेयर्स आपके आउट हो गए थे। उसके बाद जो है फिर जिस तरह से वर्ल्ड कप डेब्यू किया और शानदार सेंचुरी, सबसे पहले हो सकता है कि लोग बड़ी तारीफ़ें कर रहे हैं और प्लेयर्स की भी, लेकिन मुझे जो है वो तारीफ़ करने दीजिएगा। अब्दुल्ला शफीक ने बहुत ही शानदार अंदाज में जो सेंचुरी वर्ल्ड कप डेब्यू बनाई है, वर्ल्ड कप का पहला मैच उनका, और उन्होंने उसके अंदर जो है वो एक सेंचुरी दागी। पहले 10 ओवर्स के अंदर वो थोड़ा सा महसूस हुए कि वो फंसे हुए नज़र आए और उसके बाद जो उन्होंने बड़े शानदार अंदाज से फिर कम बैक किया और फिर जो है वो उन्होंने जो आइलैंडर्स बॉलर्स की जो धुलाई की है और वो काबिल दीद है और पाकिस्तान को एक ऐसी पोजीशन में खड़ा कर दिया मोहम्मद रिजवान के साथ। और फिर चलते मोहम्मद रिजवान की तरफ, मोहम्मद रिजवान ने बहुत ही शानदार इनिंग्स खेली, नाकाबिल शिकस्त और फतह गुर इनिंग्स जो है वो तराशी और 130 रन बनाए उन्होंने 121 रन गेंदों पर, जो बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस थी। और सबसे बढ़कर ये है कि वो एक फाइटर एक मरतबा फिर नज़र आया, जिस तरह से उनकी बॉडी को मसल्स का खिंचाव था, लेकिन उसके बावजूद भी उन्होंने बहुत बहादुरी के साथ और बड़े जुर्तमंदाना अंदाज में वो इनिंग्स खेली, वो काबिल दीद है। और पाकिस्तान की टीम ने वर्ल्ड कप की हिस्ट्री में सबसे बड़ा टारगेट जो है वो चेस किया है। इससे पहले 2019 में इंडियन टीम ने पाकिस्तान के खिलाफ जो 336 रन का एक हदफ किया था, उससे पहले भी 300 रन के हदफ जो है वो अबूर हुए, लेकिन पाकिस्तान की टीम अब जो है वो रिकॉर्ड रखती है कि वर्ल्ड कप के अंदर सबसे बड़ा चेसिंग टारगेट जो है वो पाकिस्तान ने अचीव किया है। और पाकिस्तान को इस बात पर मुबारकबाद, पूरी टीम को और पूरी कौम को मुबारकबाद। और अब क्रिकेट से आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं। कल हमने आपके साथ एक शेयर किया था कि सदाकत अब्बासी साहब जो है उन्होंने एक इंटरव्यू दिया और जो उसके होस्ट थे जिन्होंने उनका इंटरव्यू लिया उसके बारे में हमने बात की कि ये सहाफ़ती का दबा है। तो उन्होंने कल जो है वो फिर वो स्क्रीन पर नज़र आए क्योंकि कुछ एंकर्स ने उनसे रब्ता करने की कोशिश की तो उनका नंबर मुसलसल जो है बंद जा रहा था। तो उसके ऊपर उन्होंने कहा कि जी मेरा नंबर बंद नहीं है, लेकिन उन सहाफ़ियों ने अभी भी कहा है कि हम इसके हमारे पास प्रूफ है और हम इस पर बात पर कायम है कि उनका नंबर जो है वो बंद था और उन्होंने हमसे रब्ता नहीं किया। हमने उनसे रब्ता करने की पूरी कोशिश की है कि वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू दें, लेकिन कल जिस तरह सदाकत अब्बासी साहब उनके प्रोग्राम में अचानक नमूदार हुए और वो सीरीज़ जो थी उस्मान डार से सदाकत अब्बासी तक का जो सफ़र है वो जिसका आगाज़ हुआ, तो कल फिर अचानक जो है वो आदिल शाज़ेर साहब जो हैं वो भी नामवर सहाफ़ी तलत
حسین کے پروگرام میں آئے، انہوں نے کوشش کی ہے، انہوں نے کہا جی میرے اوپر انٹیگریٹی کا جو ہے وہ ٹیگ لگ چکا ہے، لیکن باتیں جو کی ہیں ہم نے تو کل آپ کو 2 سے 3 کٹ کا بتایا تھا، تو کل جو ہماری بات تھی اس کو مزید تقویت دی طلعت حسین نے، جو سوال داغا، انہوں نے کہا کہ آپ کے پروگرام کے اندر 50 کٹ ہیں ایسے، تو وہ کیا ہے، اس طرح کیوں ہوا؟ اس نے کہا جی وہ ہمارا مسئلہ، اس سے سوال کیا گیا جی وہ بیسیکلی ادارے کی جو تھی وہ ایک پالیسی تھی، اس کا جو تھا وہ انہوں نے کہا جی پالیسی کیا تھا، انہوں نے کہا جی اس کو کچھ لیگلی اس کے چیکس جو کرنے تھے اس کے بعد، یہ کون سا ایسا ہم نے تو آج تک نہیں دیکھا جو ہے وہ ادارہ جو ہے وہ اس طرح کے پروگرام ریکارڈ کرنے کے بعد اس کو لیگلی چیک کرے، اس سے پہلے تمام پروگرام کے اوپر ڈسکس ہو جاتا ہے۔ کوئی تسلی بخش جواب نہیں تھا۔ ان کو سوال کیا گیا کہ آپ کے ادارے نے پھر آپ کا پروگرام کیوں نہیں کیا؟ اور ایک بات یہاں پہ میں ٹیکنیکلی بتاتا چلوں کہ طلعت حسین کے پروگرام میں جہاں وہ لے کے آئے پروگرام میں، اس وقت عادل شاہ زیب صاحب کا اپنا پروگرام بھی ہوتا ہے۔ چلیں اب اس بات کو ہم مان لیتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ انہوں نے پروگرام پہلے آ کے ریکارڈ کروا دیا گیا ہو اس کے بارے میں، لیکن کوئی تسلی بخش جواب نہیں تھا۔ صحافت پہ جو ہم نے کہا تھا دبا لگا ہے، صحافت کا جنازہ نکالا ہے اینکرز نے۔ عثمان ڈار کے جو انٹرویو ہوا، اور پہلے ایک ہمارے صحافی برادری کے وہ بڑا نام، وہ بھی اس میں انہوں نے اپنا پروگرام خود سے کر کے جو ہے وہ اس کی دی ہے، لیکن عوام نہیں ماننے کو تیار۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ جی میرا جو ہے نا وہ ڈان جو ہے وہ میرا ادارہ میرے ساتھ کھڑا ہے۔ آپ کا ادارہ آپ کے ساتھ کھڑا ہے، لیکن آپ نے صحافت کرنی ہے، ادارے آپ کو استعمال کریں گے۔ ہم پہلے بھی کہتے ہیں، برملا میں کہتا ہوں، کوئی کہے نہ کہے، کہ میڈیا مالکان سے آپ نے آزاد نہیں ہونا۔ میڈیا مالکان سے میڈیا جب تک آزاد نہیں ہوتا، بلکہ آپ کو جو ہے وہ آزاد ہونا پڑے گا اینکر پرسن کو۔ آپ فینگز ہیں، آپ کی ضرورت ہے ان کو، لیکن آپ جو ہیں وہ کیا کرتے ہیں کہ آپ مل کے مالکان کے ساتھ جو ہے وہ قوم اور اس ملک کی سیاست کے ساتھ اور اس ملک کے سارے کے ساتھ کھلواڑ کرنا جب آپ شروع کر دیں گے تو پھر کریڈیبلٹی کیا رہ جائے گی صحافت کے اوپر؟ پھر لوگ جس طرح کے الفاظ، جس طرح کی جو باتیں ہیں، وہ سوالات اٹھاتے ہیں، لوگ تو اس سے پہلے ہمیں کہتے ہیں کہ یہ تمام چیزیں پری پلانڈ ہوتی ہیں، ہم نے اس بات کو نہیں مانتے، ہم دفاع کرتے ہیں اپنی برادری کا، اپنے اس شعبے کا، لیکن جب اس طرح کی جب آپ کریں گے، کوئی تسلی بخش آپ کے پاس جواب بھی نہیں ہے۔ وہ کون لوگ تھے؟ انہوں نے کہا جی وہ یہ تمام چیزیں، سوالات جو ہیں وہ اٹھے ہیں، اس کے اوپر کوئی تسلی بخش جواب نہیں دیا۔ حالانکہ طلعت حسین نے ان کو جو سوالات کیے ہیں، وہ تمام کے تمام سوالات جو ہیں اس کی انہوں نے آئیں بائیں شائیں کر کے ادھر ادھر کی سنا کے جو ہے وہ اپنی جان تو چھڑوائی ہے، لیکن ہم نہیں مانتے۔ ہم تو مانیں گے آپ آئیں سامنے، جو لوگ آپ کو بلواتے ہیں وہ انہوں نے تو یہ بھی کہہ دیا ہے، ہمارے ایک صحافتی برادری کے بڑے اینکر، بڑے نامور، انہوں نے صحافت کے اندر بڑا اپنی محنت کے ساتھ آگے آئے ہیں، منصور علی خان صاحب، انہوں نے کہا کہ آپ اپنے مالک کو میرے ساتھ کہیں، میرے ساتھ بیٹھیں آ کے، ہم سوالات کرتے ہیں، ہم ان سے سوال کرنا چاہتے ہیں، میں بھی سوال کرنا چاہتا ہوں، لیکن چلو ہم جیسے کو تو آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں جی، لیکن ان بڑے صحافیوں کو تو سوالوں کو جواب دیں۔ کہا گیا جی یہ ہیٹ ایک کمپین چلائی گئی ہے، ہیٹ کمپین کا آپ جواب دیں، باتوں سے نہیں ہے، آپ دلیل سے بات کریں۔ آپ لوگوں کو کہتے ہیں ہم دلیل دیں، ہمیں، آپ لوگوں کو اپنے پروگرام کے اندر، اپنی صحافت کے اندر دلیل مانگتے ہیں، تو لوگ آپ سے بھی دلیل مانگتے ہیں کہ آپ جو ہیں وہاں پہ آپ اوپینین میکرز ہیں، تو اوپینین میکرز جب اگر اس طرح کا جو کریں گے، کھلواڑ کریں گے، تو پھر سوالات اٹھیں گے، پھر صحافت پہ اعتبار اٹھے گا، اور پھر آنے والے وقت میں صحافت کو لوگ کس نظر سے دیکھیں گے؟ یہ تمام ساری باتیں جو ہیں اس کے اوپر سوالات اٹھ رہے ہیں، تو یہ سوالات جو ہیں اس کا جواب کوئی تسلی بخش نہیں ہے۔ لیکن ابھی انہوں نے دوبارہ بھی اس کی اپڈیٹ مزید آئی ہے، وہ انہوں نے ایک صحافی نے ان کا انٹرویو کیا، وہ آپ کے ساتھ بھی شیئر کریں گے، لیکن یہاں پر وقت کی قلت کے باعث کہہ لیں، مزید ٹاپکس کو بھی ہم نے بات کریں گے اگلے ولاگ میں، تو مجھے اخلاق صالح کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔